ढेर लगा सी। उलमा फरमाते ने एक पासे हजरत अम्मा खदीजतुल कुबरा और दूसरी जानब नबियां दे इमाम हजूर तशरीफ फरमा सन। इस कदर उच्चा ढेर लगा कि इधर खलोता दूजे पासे वाला नजर नहीं सी आउंदा। इन्ना सोना उन्होंने मुस्तफा के कदमां विच रख के की सोना मैं भी तेरी हाँ ते माल भी अज तो बाद सारा तेरा ही है। सदके जावा हजूर की जात तो हजूर ने वह माल रखा नहीं, वो माल नहीं रखा। हजूर ने वो सारा मक्के दे गुराबा यतीमा मसकीना विच वंड कदा छड़िया। दुनिया वालियो मैं नबी इस माल नाल प्यार कर हजे उदो हजूर ने ऐलाने नबूवत नहीं किया। उदो हजे ऐलाने नबूवत नहीं किया जदों यह सारा माल अम्मा खदीजतुल कुबरा दा हजूर ने यतीमा विच बन छड़े। ओ बीबी हजरत अम्मा खदीजतुल कुबरा आका करीम अलैहिस्सलाम दी पहली बीबी। 25 साल हजूर के नाल आप दी जिंदगी का साथ रहा। कितने साल? उच्चा बोले जी, कितने साल? 25 साल। जदों हजरत अम्मा खदीजतुल कुबरा हजूर दी जिंदगी मुबारक विच हयात रही ने, हजूर ने दूसरा निकाह नहीं किया, दूसरा निकाह नहीं किया, दूसरी शादी नहीं की। सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जितनी देर मौला अली पाक दी हयाती में रही ने, मौला अली पाक ने दूसरी शादी नहीं की। हालांकि ममानत नहीं हैगी, शरीयत का हुक्म है 1 2 3 4 कर सकते हो, लेकिन नहीं किया। फरमाया जेड़ी सौकन आती है ना, सौकन दूसरी बीवी आ जाए वो वास्ते हुक्म है, फिर उन्होंने भी बराबर का शरीक वो कर, जिवें उसनूं दिता पहली नूं दूसरी वास्ते भी वह हुक्म है, उन्होंने भी वह कुछ दे। लेकिन कायनात वाले नबियां दे इमाम ने दूसरा निकाह नहीं किया। फरमाया कायनात वाले सारी जमाना कायनात ने फरमाया खदीजा वर्गी को दूजी है ही कोई नहीं, फरमाया एदी कोई शरीक है ही कोई नहीं। अल्लाह अकबर कबीरा। ओ अम्मा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा जिन्हां दी जिंदगी आप दी हजूर दी निकाह विच आउण तो पहला आप दी 2 शादियां हुई सन, लेकिन दोवें खामद फौत हो गए। आपके 2 बच्चे बेटे भी हैं, 2 बेटे भी है सन पहले खानदान विचों। लेकिन जो तीसरा निकाह मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने किया उस वक्त हजूर की उम्र मुबारक के 25 साल और अम्मा खदीजतुल कुबरा की उम्र जो रवायत मिल रही है कि 40 साल के करीब ने आपकी उम्र। ते हजूर नाल निकाह होया। जदों हजूर दे नाल निकाह होया ते जेड़ा निकाह दा खुतबा पढ़िया है ना, निकाह दा खुतबा हजूर वालों वो मौला अली शेर खुदा दे अब्बा जान हजरत अबू तालिब ने पढ़िया सी और आपने खुतबा पढ़िया। आज भी किताबा उठा के देख लो, उन्होंने किताबों में पहले जुमले जो हजरत अबू तालिब ने हजूर के निकाह के खुतबे में पढ़े ने ना, वो पहला जुमला सी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। हजरत अम्मा खदीजतुल कुबरा हजूर नाल जदों निकाह होया, अज दे दौर के अंदर भी, अज दे दौर के अंदर भी हर बीबी हर बंदा हर बच्चे का इन्ना कुछ ज़हन पे काम कर। अगर कोई बाहर दुध लेना हो ना, दोधी को दूध लेना हो ना, असी आखने कि इनू बर्तन साफ दे आ जे, धोने वाला बर्तन ना हो। कदे किसी इंज किया कि बाहर दोधी आया हो तो उन्हें लोटे में दुध पवा लिया हो, कदे होया इंज? सिर नहीं जुबान हिला के आखो नहीं, कदे होया इंज? हालांकि भावें लोटा नवा और सिल्वर स्टील वाला पुराने जमाने वाला पितल का भी हो, भावें पड़छत्ती तो नवा ही टंगिया हो ना, कदे ओदे विच भी नहीं दुध पवाते। क्यों जी? कि यह जिहड़ा बर्तन है यह दुध वास्ते नहीं बनया। क्यों जी? दुध जिहड़ा ना वो आखदे ने अल्लाह दा नूर है, अल्लाह दा नूर है। मैं कहा यार अज दी बीबी बच्चा जवान बुढ़ा इन्ना ज़हन रखदा है कि यार अगर दुध पाना हो तो बर्तन साफ होता है। तो मैं कहा यार फिर वो बीबी अम्मा खदीजतुल कुबरा किन्नी को पाक होगी जिदे बतने अतहर दे अंदर हजरत फातिमा ज़हरा आई जानी, जिन्हां दे शिकमे पाक दे अंदर अम्मा खदीजतुल कुबरा दे शिकमे अतहर दे अंदर हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा आई जानी। वो बीबी किन्नी को पाक होगी। अल्लाह अकबर कबीरा। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामों हजरत अम्मा खदीजतुल कुबरा हजूर नाल शादी हो गई, निकाह हो गया, सारा माल इथों तक रवायत मिलता है कि जो हजूर नाल निकाह होया ना हजरत अम्मा खदीजतुल कुबरा दा, आप दी मलकीयत के अंदर जरा माल सी ना, माल
80,000 کے قریب اونٹ سن جنہ دی کلی مالک اما ختیجہ الکبریٰ سن. باقی جانور دوسرا مال زیورات سونا مالو متا دینار درہم ہر چیز الگ 80,000 کے قریب اونٹ سن کہ جنہ دیا مالکہ اما ختیجہ الکبریٰ ابو جہل عتبہ شیبہ سارے جڑے نا یہ اما ختیجہ الکبریٰ دے دروازے دے کمی سن. انہوں کو مال لے کے تجارت واسطے جانا. اللہ اکبر. بات مختصر کرنا. حضرت اما ختیجہ الکبریٰ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہجے حضور نے اعلان نبوت نہیں کیتا. اعلان نبوت تو پہلا بھی حضور اکثر غار حرا اللہ تعالیٰ سب نے دیکھے نصیب فرمائے پھر اتنے چڑھنا بھی اللہ چڑھن بھی اتنے توفیق دے پہنچنا پھر اتنے جا کے وہ زیارت اس مقام بھی کر کے ہونی. اکثر حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس غار حرا میں چلے جانا کئی دن گزار دینے کئی دن گزارنے اتنے اللہ کا ذکر کرتے رہنا اللہ کی عبادت کرتے رہنا. پھر بندہ آکھے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام 40 سال بعد پتہ چلا سی جی میں نبی ہوں. میں کہ یار یہ تیرا ایمان تے تیری کام مکلی ہے. اہل سنت و جماعت دا عقیدہ نبی ماں دے شکم وچ ہوے تو اوتھے بھی نبی ہوندا ہے. ماں دا شکم تے دور باپ دی پیشانی وچ ہوے تے پھر بھی نبی ہوندا ہے. اے بھی بات دور ہے عالم ارواح وچ بھی ہوے نبی اوتھے بھی پھر بھی نبی ہوندا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اکثر پھر غار حرا وچ جا کے حضور نے عبادت کرنی کئی دن گزر جانے. جدو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان نبوت فرمایا جدو وحی نازل ہوئی حضور نے اعلان نبوت فرمایا. اعلان نبوت کا جدو حکم ہے کہ سونا ہوں اعلان فرما دیو. حضور نے اعلان نبوت فرمایا تو حضور نے گھر میں آ کے فرمایا ختیجہ میں اللہ کا نبی ہاں. آپ نے کلمہ پڑھیا اور واجب میں کہ جدو حضور نے اعلان نبوت فرمایا کہ ظہر دی نماز کا وقت ہے ظہر دا اثر دی نماز جیڑی ہے اما ختیجہ الکبریٰ نے حضور دے نال ادا کیتی ہے. اور پیر دا دن کتاباں وچ لکھا پیر دا دن جدو حضور نے اعلان نبوت فرمایا اور منگل والے دن صبح دی نماز حضور مولا علی المرتضیٰ نے پڑھی ہے. اللہ اکبر کبیر. کون اما ختیجہ الکبریٰ. پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اکثر غار حرا وچ جا کے وقت گزارنا کئی دن گزارنے. اما ختیجہ الکبریٰ نے حضور دے واسطے کھانا بنا کے کھڑنا. اما ختیجہ الکبریٰ نے حضور واسطے ستو بنا کے حضور دے واسطے کھڑنے. غار حرا جڑے گئے ہو نا جڑے گئے ہو ویکھ کے آئے ہو جڑے اتنے چڑھ کے آئے ہو نا وہ بس اس بات کو جانتے ہیں کہ جدو غار حرا تے بندہ جاوے نا انج دی چڑھائی ہے اس طرح تے چڑھنا بڑا مشکل ہوں تو تھوڑی سہولت بناتی سعودیہ نے کہ انہیں جب جتنے رستہ مشکل ہے تو انہیں تھوڑی گریز لا دی پہاڑ کو کٹ کٹ کے تھوڑی سیڑھیاں بنا دیتی. لیکن جدو رستہ بھی کوئی نہیں سی ایک دن چھڈ کے ایک دن تیری ماں اما ختیجہ الکبریٰ حضور دی بارگاہ وچ غار حرا وچ پہنچدی ہوندیاں سن. جدو رستہ بھی کوئی نہ ہے بھی بڑا اوکھا ہوں تو سہولتاں ہو گئی نا ہوں تو ادھا سفر جب گڈی کرا دینی انہیں جب بنائی گڈیاں وہ کرا دینی این اچھی پہنچا چھڑ دیا پھر اگوں چل کے جانا. اللہ اکبر کبیرہ. ایک دن حضرت اما ختیجہ الکبریٰ حضور دے واسطے ستو بنا کے لے آ رہی ہیں. جدو پہنچی غار حرا تے حضور علیہ الصلوۃ والسلام غار کے اندر موجود نے. اما ختیجہ الکبریٰ حسنین کریمین دی نانی ویکھ کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ویکھے اما ختیجہ الکبریٰ تے حضور مسکرا پے. حضور مسکرائے. اما ختیجہ الکبریٰ قریب جا کے اج مسکران دی وجہ پوچھ سکنی ہے کہ حضور کیوں مسکرا رہے ہو. حضور نے فرمایا ختیجہ اے جبریل کھڑا ہے. اے کون کھڑا ہے؟ اے جبریل کھڑا ہے اور جبریل آ کے پہ کہنا سونا رب عرشاں والا خدا پہ آخدا ہے اے جڑی بی بی تہاڈی بارگاہ وچ خدمت دے واسطے پئی ہوندی ہے نا اینو عرشاں والا خدا اپنا سلام پہ آخدا ہے. اے واحد بی بی ہے ساری کائنات دے اندر جنوں عرشاں والے خدا نے سلام کلے ہے. اما ختیجہ الکبریٰ کہتے سونے میں غارے تے نیارے نہ جاواں اوندا رستے تو جنوں عرشاں والے خدا دا سلام آیا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. اور حضرت اما ختیجہ الکبریٰ مسکرا کے کہنے لگی ہے سونا تانوں سلام آ کے جبریل دیندا ہے. سونا میرے مقدر دیکھو کہ مینوں نبیاں دے امام سلام پہ دیندے نے. سبحان اللہ. مینوں نبیاں دے امام سلام پہ دیندے نے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نال 25 سال آپ کا وقت گزریا. تیرے میرے مصطفیٰ نے پھر دوسری شادی نہیں کی تھی.
ਇੰਨੀਆਂ ਕੁ ਖਿਦਮਾਤ ਨੇ حضرت अम्मा खतीजत कुबरा ਦੀਆਂ इस्लाम ਦੇ ਵਾਸਤੇ, इतनियां कुछ खिदमात ने कि गिनना चाहिए तो बंदा गिन नहीं सकता, इन्नी उन्हें खिदमत की इस्लाम की। फिर जो 10 रमजान मुबारक आपका फिर आखिरी वक्त करीब आया ना, आखिरी वक्त आपका करीब आया, तेरे मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम हजरत अम्मा खतीजतुल कुबरा दे करीब बैठे ने। करीब बैठ के हजरत अम्मा खतीजतुल कुबरा ने हुजूर फरमाया खतीजा, फरमाया को दिल में कोई तमन्ना है तो दस। अर्ज की सोना तमन्ना दिल में है, पर सोना ताडे अगे दसन दिल नहीं करता। हजूर मैं वो तमन्ना अपनी बेटी फातिमा तो ज़हरा को दसांगी। हजूर अलैहिस्सलाम हुजरा मुबारक को बाहर आ गए। सैयदा फातिमा तो ज़हरा, छोटी जी उम्र है आपकी, छोटी जी उम्र है सैयदा कायनात की। दूसरी बेटियां उम्र में ज्यादा वड्डियां, आप सब तो छोटियां। हजरत अम्मा खतीजतुल कुबरा ने सैयदा ज़हरा पाक को करीब बिठा के ना फरमान लगे, फरमाया बेटा मेरी एक दिल की तमन्ना है वे, ये ओ बीबी है जिदे कोल माल लैके ना, माल लैके मक्के दे बड़े बड़े वड्डे ताजर जड़े ने ना वो भी कारोबार करते सन, पैसे लैके कारोबार करना। आज ये बीबी जो सारा माल हजूर के कदमों को कुर्बान कर दिता है, ते आखिरी वक्त है सैयदा फातिमा तु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आपको कह लगी है, बेटी मेरे दिल की तमन्ना है अपने बाबा मुस्तफा की बारगाह में जाके अर्ज करो तो हुजूर मेरा दिल करता है कि जदों मेरी रूह कफ से अंसरी तो प्रवाद कर जावे तो सोना मैनू कफन दे अंदर अपने जिस्म ते लगन वाली चादर अता करया जे। ये वसीयत ते आखिरी नसीब फरमाया मेरे ख्वाहिश आवे कि आखिरी वक्त मैनू कफन जेड़ा हजूर दे जिस्म नाल लगन वाली चादर ना मिल जाए। जो नन्नी की बेटी सैयदा कायनात ने बाबा हजूर दे कोल दौड़ के जाके कहदी बाबा मेरी मां की आखिरी ख्वाहिश है, मेरी मां की आखिरी ख्वाहिश है कि जब मेरी रूह कफ से अंतरी तो प्रवाद कर जाए तो बाबा मेरी मां खतीजतुल कुबरा पई आखदी हो बाबा जिहदे कोल लोग लैके पैसे तजारत करन, अज वो बीबी दीन इस्लाम की खिदमत करके आप दे दिल की हसरत है कि सोना मैनू आप दे जिस्म नाल लगन वाली चादर कफन में मिल जाए। जो हजरत अम्मा खतीजतुल कुबरा की इस वसीयत ते ख्वाहिश नूं सैयदा कायनात ने सैयदा फातिमा तु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जाके अपने बाबा हुजूर अगे की कि बाबा मेरी मां की दिल की तमन्ना है कि मैनू कफन में आप दी चादर मिल जाए। अल्लाह अकबर कबीरा। फिर जेड़े जुमले अगले हुजूर ने बोले ने खुदा दी कसम अज भी किताबां में सोने नाल लिखे जावन ना तो फिर भी थोड़े ने। हजरत अम्मा खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा जो आपकी बेटी सैयदा कायनात ने जाके अर्ज की थी, तेरे मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम जल्दी नाल उठे, हजूर अलैहिस्सलाम चल के अम्मा खतीजतुल कुबरा के करीब आए, हजूर दी अखां मुबारक में आंसू आ गए। हजूर रो के फरमा लगे हजरत खतीजतुल कुबरा का हाथ पकड़ के फरमाया खतीजा फरमाया जितनी तू खिदमत इस्लाम की कीती है, फरमाया जितनी तू खिदमत दीन की कीती है, जितनी तू खिदमत ना मुस्तफा की कीती है, फरमाया तू कफन में चादर भी मांगनी है जिस्म में लगन वाली। फरमाया खतीजा अगर तू आज अपने कफन वास्ते मैं मुहम्मद के जिस्म की खल मंगदी मैं मुहम्मद उतार के वो भी तेन अता कर छड़दा। फरमाया खतीजा तू मेरा जिस्म की खलड़ी मंगदी जिस्म की मंगदी फरमाया मुहम्मद वो भी अता कर देंदा। फरमाया जितनी खिदमत ने तेरिया दीन इस्लाम दे वास्ते फरमाया जिन्ना तू खिदमत दीन इस्लाम दी बानी इस्लाम दी कीती या अल्लाह अकबर कबीरा। हजूर दे गुलामों 10 रमजान मुबारक अज दा दिन हजरत सैयदा तैयबा ताहिरा अम्मा खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा आपने इस दुनिया फानी तो कूच कीता। और बाबा कैसा वो वक्त होगा, कैसा वो समा होगा कि रमजान आ गया, अज पहला शरा साडे कोलों गुजर गया। हुण हर बच्चा हर जवान हर बुढ़ा हर औरत हर मर्द ईद की तैयारियों में मशगूल है कि जनाब ईद आ रही है, ईद दी तैयारियां करिए। हुण तो बाबा कैसा वो समा होगा कि 10 रमजान होगा, खतून जन्नत जन्नती औरतों की सरदार की मां इस दुनिया तो जो कूच किया और बाबा उन्होंने कैसा वक्त बीतिया होगा। तो यार जिन्हों की मां भी दीन इस्लाम की खिदमत करने वाली होवे, बानी इस्लाम की खिदमत करने वाली होवे, तेरे मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम हजरत अम्मा आयशा तु सिद्दीका सिद्दीक बाप की सिद्दीका बेटी आप फरमाते हैं हुजूर अक्सर हजरत अम्मा खतीजतुल कुबरा को याद कर दे, अक्सर याद कर दे। इत्थों तक रवायत में जिक्र होता है कि जिस दिन हुजूर के घर में गोश्त पकदा ना
تو حضور فرماندے عائشہ فرمایا اج ذرا شوربا زیادہ کریا جے. حضور خیر ہے فرمایا میرا دل کردا میں ختیجہ دی سہیلیاں دے گھر وچ بھی سالن کلائیے سی. حضور صلاح قربانی فرمانی جدو حضور نے قربانی فرمانی تے گوشت کڈ کے فرمایا اے ختیجہ دی سہیلیاں دے گھر وچ بھیجیا جے. اما عائشہ تو صدیقہ عرض کیتی میرے کول ایک دن رہا نہ گیا, میں نے کیتی سونیا آقا اسی بھی تے تہاڈی ازواج ہے, حضور اسی بھی بیویاں ہیں, تسی ہر وقت خدیجہ حضرت خدیجہ نو یاد کرتے رہندے ہو. تیرے میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حضور دی اکھاں وچ غمگین ہوئے, حضور آنسو آ گئے. حضور نے فرمایا عائشہ فرمایا ختیجہ دے بارے انج نہ آکھیا کر, فرمایا ختیجہ یہ ہوے فرمایا جدوں مکے دے کافر میرے تے پتھر برساندے سن میں گھر وچ زخمی ہو کے آنا, فرمایا ختیجہ ہوے جن نے میری خدمت کرنی, فرمایا جن نے میرے زخم صاف کرنے, آنسو پوجنے. فرمایا جدوں سارے مکے والیاں فرمایا جدوں سارے مکے والیاں جدوں میرا انکار کر دیتا نا, فرمایا سارے انکار پہ کر دے سن. فرمایا عائشہ ختیجہ یہ ہوے فرمایا جڑی کہندی سی سونے پریشان نہ ہوو, اے مکے والے منتے نہیں یا نہیں منگتے سونے میں تے مننی تسی اللہ دے سچے رسول بن کے آئے. فرمایا عائشہ ختیجہ دے بارے انج نہ آکھیا کر, فرمایا ختیجہ یہ ہوے فرمایا جن اسلام دی بڑی خدمت کیتی ہے, جن بانی اسلام دی بڑی خدمت کیتی ہے. بابا اے او عظمت والی بی بی ہے, او شان والی بی بی ہے کہ جنہ دی بیٹی جنتی عورتاں دی سردار ہے, جنہ دا خامن نبیاں دا سردار ہے. اور آپ دے جڑے باپ سن حضرت خوالد آپ مکے دے سب تو بڑے سردار سن, سب تو بڑے سردار سن. وہ بیٹی بھی سردار دی تے بیوی بھی سردار دی تے ماں بھی سرداراں دی, نانی بھی سرداراں دی. اللہ اکبر کبیرہ. اے او عظیم بی بی ہے جنہ دے بارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ نے فرمایا جب حضرت خدیجہ کبریٰ دا آخری وقت قریب آیا نا, تیرے میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خدیجہ جی آقا فرمایا جنت وچ جا کے فرمایا اپنی سوکراں نو میں محمد دا سلام آکی. اللہ اکبر کبیرہ. بابا یہ عظیم بی بی ہے, عظمتاں والی, شاناں والی, رفعتاں والی, جن نے دین دی بھی خدمت کیتی, دین اسلام دی بھی خدمت کیتی. اللہ کریم حضور دا صدقہ سانو آپ نال مودت کرنے دی, محبت کرنے دی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اللہم صلی علی سیدنا